अस्सलाम वालेकुम। हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ कॉर्नर में आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ डॉक्टर एलार ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। डियर ऑडियंस, मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ भी होंगे बखैरियत व आफ़ियत होंगे। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएंगी क्योंकि इस वीडियो में हम ऑस्टियोआर्थराइटिस पर मुकम्मल गुफ्तगू करेंगे। ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या चीज़ है, इसके अलामात क्या हैं, फिर इसके असबाब क्या हैं, फिर मैनेजमेंट क्या है, हम कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं जिसमें एलोपैथी है, जिसमें होम्योपैथी है, जिसमें फूड सप्लीमेंट्स हैं, इन सब पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि ये ऑस्टियोआर्थराइटिस है क्या चीज़। पहले हम जोड़ या जॉइंट के एनाटोमी को समझते हैं। हमारे जिस्म में, पूरे जिस्म में जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा बोन्स आपस में मिलते हैं तो उधर एक जोड़ बन जाता है जिसको जॉइंट कहते हैं। अब ये बोन एक ख़ास तरतीब से आपस में मिलते हैं। दोनों बोन्स या दो से ज़्यादा जो बोन्स होते हैं उनके जो सिरे होते हैं उस पर एक बारीक मटेरियल लगा होता है जिसको कार्टिलेज कहा जाता है। ये दोनों या दो से ज़्यादा बोन्स अगर है तो उनके आखिरी सिरों पर ये लगा हुआ होता है। फिर दोनों बोन्स डायरेक्टली आपस में एक दूसरे के साथ टच नहीं कर रहे होते हैं, बल्कि दोनों के दरमियान थोड़ा सा फासला होता है और उस फासले में एक फ्लूइड, एक नीम सयाल मादा मौजूद होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है। फिर बोन के दोनों साइड पर मसल्स के एंडिंग लगे होते हैं जिसको लिगामेंट्स बोलते हैं। तो ये एक नॉर्मल एनाटोमी है। बाज़ औक़ात होता कुछ यूँ है कि बोन्स के आखिरी सिरे पर जो नरम मटेरियल लगा हुआ होता है वो मटेरियल ख़त्म हो जाता है, बोन के दरमियान जो फासला होता है वो कम हो जाता है और जो साइनोवियल फ्लूइड्स है या तो वो खुश्क हो जाता है या उसकी मकदार कम हो जाती है। तो इसी कंडीशन को हम ऑस्टियोआर्थराइटिस का नाम दे देते हैं। फिर होता क्या है कि बोन्स के दरमियान फासला कम हो जाने की वजह से बोन्स एक दूसरे को टच कर रहे होते हैं, एक दूसरे के ऊपर रगड़े जाते हैं। इससे एक आवाज़ निकलती है, क्रैकलिंग साउंड जिसको कहा जाता है, और इससे शदीद किस्म का दर्द भी पैदा होता है, इससे स्टिफनेस भी पैदा हो जाती है, इससे मूवमेंट जो है, जो जॉइंट की मूवमेंट है वो भी मुतासिर हो जाती है, महदूद हो जाती हैं। तो ये एक ऑस्टियोआर्थराइटिस है। इसके मुख्तलिफ़ किस्म के साइंस एंड सिम्पटम हैं जिसमें पेन है, ज़ाहिरी बात है, स्वेलिंग है। स्वेलिंग ज़रूरी नहीं है कि हो, लेकिन बाज़ सूरतों में स्वेलिंग होती भी है। इसी तरह स्टिफनेस ऑफ जॉइंट्स जो होते हैं वो स्टिफ हो जाते हैं, वो खिंचाव उसमें पैदा हो जाती है और जब आप जॉइंट को हरकत दे देते हैं तो उस वक्त शदीद दर्द महसूस होता है। इसी तरह सोरनेस एंड टेंडरनेस, सोरनेस ज़ख़म बन जाना और टेंडरनेस सख्त हो जाना। तो ये जो मुतासिरा जोड़ होता है, याद रखें जिस्म का कोई भी जोड़ इससे, इस कंडीशन से मुतासिर हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर नी जॉइंट्स जो है ये ज़्यादातर मुतासिर हो जाते हैं। इसी तरह रिस्ट्रिक्शन ऑफ मूवमेंट, जोड़ की हरकत जो होती है वो महदूद हो जाती है। अगर आप मतलब आपका नी जॉइंट मुतासिर हो जाए तो पहले आप जिस तरह चलते फिरते थे उसी तरह आप नहीं चल फिर सकते हैं। इसी तरह क्रैकलिंग साउंड, याद रखिए ये जो बोन्स होते हैं इनके सिरों पर स्ट्रक्चर्स बन जाते हैं जिसको ऑस्टियोफाइट्स कहते हैं। तो ये ऑस्टियोफाइट्स जब एक दूसरे के साथ लगते हैं तो इससे एक आवाज़ पैदा हो जाती है। बाज़ औक़ात पेशेंट वो आवाज़ ख़ुद भी सुनता है
بعض اوقات آواز سلو ہوتی ہے یا شروع میں آواز کم ہوتی ہے تو ہم اسٹیتھوسکوپ لگا کر اس آواز کو سننے کی کوشش کرتے ہیں، تو اسی کو کریکلنگ ساؤنڈ کہا جاتا ہے، اور یہ ایک سمپٹم ہے آسٹیو آرتھرائٹس کی۔ اسی طرح آسٹیوفائٹس یعنی جو بونز کے سروں پر جو سٹرکچرز بن جاتے ہیں اس کو آسٹیوفائٹس کہتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں جب آپ ایکس رے فلم کو دیکھتے ہیں، اس متاثرہ جوڑ کی ایکس رے کراتے ہیں، جب اس کو آپ دیکھتے ہیں تو یہ چیزیں آپ کو دکھائی دیتی ہیں۔ اب آتے ہیں کہ اس کی کازز کیا ہے، کیا وجوہات ہے، یہ آسٹیو آرتھرائٹس کیوں ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے جس چیز کا ہم ذکر کریں گے وہ ہے بڑھاپا، اولڈ ایج۔ انسان جس کی عمر بڑھتی ہے تو اس کے جوڑ جو ہوتے ہیں وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور آسٹیو آرتھرائٹس جیسے مسائل کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو سب سے زیادہ کاز ہے، جو سب سے بڑی وجہ ہے، وہ ہے اوبیسٹی، موٹاپا یا اوور ویٹ ہونا۔ اگر کوئی انسان جس کا وزن زیادہ ہو تو ظاہری بات ہے اس کے خاص کر جو نی جوائنٹس ہے ان پر زیادہ وزن بڑھتا ہے۔ جب وزن زیادہ بڑھتا ہے تو بونز کے درمیان جو سپیس ہے وہ سپیس کم ہو جاتا ہے، اور بونز آپس میں رگڑ کھانا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے کارٹیلیج جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے۔ بونز جو ہوتے ہیں وہ گھس جاتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ کر جاتے ہیں۔ تو اوبیسٹی یا موٹاپا جو ہے اس کا بہت بڑا رول ہے اس میں، اسپیشلی وہ لوگ جو زیادہ دیر تک کھڑے رہتے ہیں یا بوجھ اٹھانے کا کام کرتے ہیں، یا پھر خواتین میں ریشو زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو میل، تو ایسے لوگ پھر زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں جن کا وزن زیادہ ہو، جن کا کام بوجھ اٹھانے کا ہو، جن کا کام زیادہ دیر تک کھڑے ہونے کا ہو، یا پھر اگر وہ کوئی فیمیل ہے تو اس میں یہ چانس جو ہے زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ون جو ہے انجریز ہے۔ بعض اوقات ہمارے جوڑز زخمی ہو جاتے ہیں، کوئی چیز اس سے ٹکرا جاتی ہے تو اس وقت بھی تو اچھا خاصا درد ہوتا ہے، لیکن لیٹ ٹائمز میں جوڑ کو چونکہ نقصان پہنچ چکا ہوتا ہے تو پھر بعد میں ہمیں اس کا بہت زیادہ احساس ہوتا ہے اور آسٹیو آرتھرائٹس میں ہم چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور وجہ ہے ہیریڈیٹری، وراثت۔ بعض لوگوں میں یہ چیز جو ہے والدین سے اپنے بچوں میں منتقل ہو جاتی ہے، تو وراثت بھی ایک فیکٹر ہے۔ اگر کسی آدمی یا کسی عورت کے خاندان میں، اس کے بہن بھائیوں میں یا ان کے والدین میں کسی کو آسٹیو آرتھرائٹس کا مسئلہ ہے تو اس خاندان کے جتنے بھی افراد ہیں وہ سب کے سب رسک میں ہوتے ہیں، لہٰذا انہیں احتیاطی تدابیر شروع سے ہی اختیار کر دینی چاہیے۔ اب مینجمنٹ کیا ہے، کیا احتیاطی تدابیر اختیار کر سکتے ہیں ہم تاکہ یہ چیز ہو ہی نہ جائے، اور اگر ہو جائے تو پہلے سٹیج میں ہم اس کو مینج کر سکیں۔ تو سب سے پہلے ویٹ لاس ہے، آپ وزن کو بڑھنے نہ دیں، ایک خاص مقدار رکھے اپنے وزن کے لیے جو آپ کے ہائٹ کے ساتھ وہ ٹیلی کرے، تو ویٹ لاس یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ پھر اس کے بعد ایکسرسائز اس کی بات آتی ہے۔ مختلف قسم کے ایکسرسائزز آپ یوٹیوب یا اسی طرح گوگل پر سرچ کر سکتے ہیں جو آپ کے جوائنٹس کے لیے، اسپیشلی نی جوائنٹس کے لیے بہتر ہوتے ہیں، آپ وہ ایکسرسائزز کر لیں۔ اسی طرح گیم کھیلنا، اسپیشلی فٹ بال میں چونکہ یہ لیگ جو ہوتی ہیں یہ مختلف ڈائریکشن میں آپ اس کو موو کراتے ہیں تو اس کے تمام مسلز اور لیگامنٹس جو ہوتے ہیں وہ اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اوائڈنگ ایکٹیویٹیز، ایسے ایکٹیویٹیز سے خود کو دور رکھنا جس سے آپ کے کارٹیلیج کے اوپر پریشر پڑ جائے، یعنی بہت زیادہ وزن اٹھانا یا پھر زیادہ دیر تک کھڑا رہنا۔ اگر آپ رسک میں ہیں، آپ رسک فیکٹر آپ کے اندر پہلے سے موجود ہے تو پھر تھوڑی بہت احتیاط جو ہے وہ ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ الکوہل اور تمباکو نوشی سے پرہیز کرنا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ شوگر، اسی طرح سافٹ ڈرنکس جو ہے، کولڈ ڈرنکس جو ہے، ان چیزوں سے خود کو دور رکھے، کیونکہ
शुगर के अंदर जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज़ वगैरह मुख्तलिफ़ किस्म के मालिक्यूल्स होते हैं वो हमारे जोड़ों को मुतासिर करते हैं, ये रिसर्च है। ठीक है, तो इन चीज़ों से ज़रा ख़ुद को दूर रखना चाहिए। इसी तरह प्रॉपर रेस्ट, अगर खुदा न खास्ता आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाए तो इस चीज़ को फिर हल्का ना ले, कुछ अरसे तक जब तक आपका इलाज चल रहा होता है आप कंप्लीट रेस्ट ले लें, प्रॉपर रेस्ट ले लें, आप अपने रूम में आराम करें और किसी फ़िज़िकल एक्टिविटी में ख़ुद को इन्वॉल्व ना करें। इसी तरह फिजियोथेरेपी मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सरसाइजेज़ हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए। अगर आप उन एक्सरसाइजेज़ को अभी से शुरू करते हैं तो आपके जोड़ या जॉइंट्स जो है ये स्ट्रांग हो जाएंगे और मुस्तकबिल में ये ख़तरा कम होता जाएगा। अब आते हैं जी ट्रीटमेंट की तरफ कि अगर किसी को ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाए तो उसका इलाज कैसे किया जाता है। सबसे पहले हम जो कन्वेंशनल मेडिकल सिस्टम है जिसको हम एलोपैथिक मेडिकल सिस्टम भी कहते हैं उसका तज़किरा करते हैं। याद रखिए कन्वेंशनल मेडिकल सिस्टम में ऐसा कोई हल नहीं है मासेवाई सर्जरी के या जॉइंट रिप्लेसमेंट के कि हमारे जो ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से जो जोड़ मुतासिर हो गए हो वो वापस आ जाए। पेन किलर्स दिए जाते हैं, पेनाडोल, डाइक्लोफेनिक सोडियम या इस तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के पेन किलर्स दे दिए जाते हैं जिससे पेन को आर्जी तौर पर रिलीफ मिल जाता है। इसके बाद स्टेरॉइड के इंजेक्शन जोड़ों में लगा दिए जाते हैं, उसका फ़ायदा भी आर्जी होता है। 2-3 महीने तक इंसान रिलीफ महसूस करता है लेकिन फिर बाद में वही चीज़ दोबारा मुड़ के आ जाती है। इसी तरह जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी है, ये आजकल अक्सर हॉस्पिटल्स में ये चीज़ परफॉर्म हो जाती है, अगर इस पे ख़र्चा भी ज़्यादा आता है और अक्सर पेशेंट इससे डरते भी हैं कहीं ये ना हो कि जोड़ मुस्तकिल तौर पर नाकारा बन जाए, तो इसलिए वो ज़्यादातर मेडिसिन की तरफ ही तवज्जो कर देते हैं। कुछ सप्लीमेंट्स है जिसमें ग्लूकोसामीन है, इसी तरह कोंड्राइटिन है, तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के सप्लीमेंट्स हैं और इनके मुताल्लिक़ ये दावा किया जाता है कि ये ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए या जॉइंट्स के लिए ये चीज़ ठीक है। अगरचे अभी तक ये चीज़ साइंटिफिकली या रिसर्च के ज़रिए अप्रूव नहीं हुई है, लेकिन फिर भी फार्मास्यूटिकल जो कंपनियां हैं वो ये दावा करते हैं कि ये चीज़ें जो ग्लूकोसामीन है या कोंड्राइटिन है ये जोड़ के लिए अच्छे हैं। इससे साइनोवियल फ्लूइड या फिर कार्टिलेज जो है इसके रीजनरेशन हो जाता है। यहाँ एक बात और बता दूं कि ये जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है ये एक डीजनरेटिव डिसऑर्डर है, यानी इसमें कार्टिलेज तबाह हो जाता है और इसका दोबारा बनना, रीजनरेट होना ये ज़रा मुश्किल काम होता है। तो ये चीज़ आपने अपने जहन में रख देनी है। ओमेगा 3 लॉन्ग चेन ओमेगा 3 फैटी एसिड जिन फूड्स में ज़्यादा हैं, ख़ासकर सी फूड्स है, तो इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर देना चाहिए, इससे साइनोवियल फ्लूइड में इजाफ़ा हो जाता है। इसी तरह विटामिन के है, विटामिन सी है, जो मुख्तलिफ़ किस्म के एंटीऑक्सीडेंट्स है, ख़ासकर लेमन में, ऑरेंज में या जो तुरश फ्रूट होते हैं उनमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। तो एंटीऑक्सीडेंट भी जॉइंट्स हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इनको लेना चाहिए। हाइलोरिक एसिड ये एक और सप्लीमेंट है और इसके मुताल्लिक़ भी ये दावा किया जाता है कि ये बोन्स हेल्थ के लिए और ये जो जॉइंट हेल्थ है इनके लिए इम्पॉर्टेंट है, इनके लिए ज़रूरी समझा जाता है। अब जी आते हैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। तो होम्योपैथी में मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात इस्तेमाल कराई जाती हैं। एक लंबी लिस्ट है जिसमें कोई 20-25 मेडिसिन शामिल हैं जो ऑस्टियोआर्थराइटिस में फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। और हर मेडिसिन की अपनी अपनी अलामात होती हैं, जिस पेशेंट में ज़्यादातर अलामात को रिलेट कर जाए तो उसी को वो मेडिसिन दे दी जाती है। इसमें जो सबसे ज़्यादा मेडिसिन इस्तेमाल होती हैं वो रस्टॉक्स हैं। रस्टॉक्स उन पेशेंट्स को दी जाती हैं जो हर वक्त पड़े रहते हैं, इसी तरह लेटे रहते हैं और उनको ये खौफ रहता है कि वो अगर हरकत करे तो उनके दर्द में इजाफ़ा हो सकता है। इसी तरह उनकी पहली हरकत जो होती है जॉइंट स्टिफनेस की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ देह होती हैं, लेकिन थोड़ी देर तक जब वो चलते हैं
تو ان کی تکلیف پھر کم ہو جاتی ہے. یہ اس کی ایک خاص علامت ہے. اس کے علاوہ ایسے پیشنٹ اے سی روم میں یا اے سی کار میں یا ایئر کولر کے نیچے جب بیٹھ جاتے ہیں تو ان کے دردوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. ان کو آپ رسٹاکس جو میڈیسن ہے یہ دے سکتے ہیں. برائیونیا البا یہ اس کا الٹ ہے. ایسے مریض جو ہوتے ہیں وہ چلنے پھرنے سے ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. وہ معمولی حرکت بھی نہیں کر سکتے ہیں اور وہ ہر وقت پڑے رہتے ہیں کیونکہ جب وہ چلتے پھرتے ہیں تو ان کی تکلیف میں اضافہ ہو جاتا ہے. کیلکیریا فلورائڈ اور کیلکیریا کاربونیٹ یا کاربونیکا یہ دونوں کیلشیم کے کمپاؤنڈز ہیں، کیلشیم کے سالٹس ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ کیلشیم جو ہے یہ ہمارے جسم کے لیے، ہماری ہڈیوں کے لیے، ہمارے جوائنٹس کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہمارے بونز کا سب سے بڑا کنسٹیٹیوٹ جو ہے وہ کیلشیم ہے. تو کیلشیم آپ فوڈ میں بھی شامل کر سکتے ہیں اور ایز اے ٹریٹمنٹ بھی آپ اس کو لے سکتے ہیں. کیلشیم یا کیلکیریا کے جو مریض ہوتے ہیں وہ ذرا موٹے ہوتے ہیں، سلگش ہوتے ہیں، سست ہوتے ہیں. ان کے مسل میں جو ٹائٹنس ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. ان کے مسل ہر وقت لٹکے ہوئے ہوتے ہیں. اسی طرح یہ کسی کام میں دلچسپی نہیں لیتے ہیں. پھر ان کو کنسٹیپیشن بھی ہوتی ہے. تقریباً 10-15 منٹ واش روم میں گزارتے ہیں اور ان کا سٹول پاس نہیں ہوتا. تو یاد رکھیں یہ جو پیروں کے بل بیٹھنا ہوتا ہے یہ آسٹیوآرتھرائٹس کے لیے یہ بھی نقصان دہ ہوتا ہے. تو ایسے مریض جو ہوتے ہیں ان کو پھر کیلکیریا کار دینا ضروری ہو جاتا ہے. لیڈیم پال یہ ایک اور ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، خاص کر ان مریضوں کو دی جاتی ہیں جن کے جوڑوں میں یورک ایسڈ جمع ہو جاتا ہے. تو ان میں پھر لیڈیم پال جو ہے یہ کام کر جاتا ہے، مفید ثابت ہو جاتا ہے. اور ایک اور ہے پوٹاشیم کے کچھ مرکبات دی جاتی ہیں. بہرحال یہ ہومیوپیتھک کے مختلف قسم کے میڈیسن ہے، ایک لمبی لسٹ ہے. آپ اپنے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو اپنی علامات بتا دیتے ہیں تو وہ کسی ایک میڈیسن کا انتخاب یا ایک سے زیادہ میڈیسن کا انتخاب کر کے آپ کو میڈیسن دے دیتے ہیں. تو اس ویڈیو میں ہم نے جو آسٹیوآرتھرائٹس ہے اس کے مختلف علاجوں پر ہم نے بات کی ہے، مینجمنٹ پر ہم نے بات کی ہے، جو رسک فیکٹرز ہیں ان پر ہم نے بات کی ہے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آ جائے گی. آپ جہاں بھی رہیں مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور خوش اور صحت مند رہیں. اللہ نگہبان.